अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूँ आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाजरीन, आज चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने हुकूमत पर तनकीद की है और कई सवालात भी उठाए हैं और ये भी कहा है कि उनको हुकूमत से काम निकलवाना अब वो सीख चुके हैं। इसी के साथ साथ आज एक तकरीब से खिताब में मुस्लिम लीग नून के जो रहनुमा हैं उनकी जानिब से भी एक तजवीज़ सामने आई है कि जो मुज़ाकराती कमेटी है उसमें सदर ममलिकत आसिफ अली ज़रदारी साहब और नवाज शरीफ साहब को भी शामिल होना चाहिए और मुज़ाकरात को आगे इसी तरह बढ़ना चाहिए। हाल ही में आपने देखा कि कुरम की सूरत हाल हो या खैबर पख्तूनख्वा में ओवरऑल अमन अमान की सूरत हाल हो, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर तनकीद होती रही है। और इसी के साथ साथ अगर आप देखें तो कल जो DGISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें भी माजी में जो अफ़गानिस्तान में होने वाले मुज़ाकरात हैं उनका जिक्र किया गया और इससे पहले भी जो मुज़ाकरात का मामला है उसका मलबा PTI के ऊपर डाला गया है और इस पर तनकीद भी होती रही है। लेकिन कल DGISPR साहब ने क्या कहा था, पहले वो सुन लें। ये जो सो कॉल्ड थी बातचीत की और रीसेटलमेंट की, उसका खमियाजा आप और हम सब भुगत रहे हैं। और ये जो अब तकरार की जा रही है, कम से कम ये बात तो मुकम्मल तौर पर ये वाज़े करती है कि 2021 में भी किसकी जिद थी कि इनसे बातचीत करके इनको रीसेटल किया जाए। उस जिद का जो कीमत है वो पाकिस्तान और बिलखसूस खैबर पख्तूनख्वा अदा कर। वफाकी काबीना में शामिल उस वक्त की वफाकी वजीर इंसानी हुकूक डॉक्टर शीरी मज़ारी ने इन मुज़ाकरात का जिम्मेदार किसको करार दिया था, वो सुन लें। बाजवा ने रेस किया था और जनरल फैज भी थे उस वक्त। ये जो TTP है इनमें फैमिलीज हैं जो पाकिस्तानी नेशनल्स हैं तो वो वापस आना चाहते हैं, तो हमें किसी तरह अगर ये आइन को एक्सेप्ट कर लें और कानून को और अपने आर्म्स ले डाउन कर लें तो किसी तरह कुछ रीसेटलमेंट का करना चाहिए। उसके बाद हमारी हुकूमत चलेगी, ये हमारे पे नहीं आएगा, ये इम्पोर्टेड हुकूमत पे आएगा। हमारे वक्त ये हमारा फैसला बड़ा क्लियर था। जी नाज़रीन, और उसके बाद जब PDM की हुकूमत बनी तो उस वक्त के वफाकी वजीर इंसानी हुकूक रियाज हुसैन पीरजादा साहब ने इन्हीं मुज़ाकरात का जिम्मेदार किसको करार दिया था, जरा वो भी सुन लेते हैं। TP का मौजूदगी तो आपको साबित हो चुकी है और पहले भी जब इन कैमरा ब्रीफिंग हुई थी तो जनरल्स ने जब ये कहा कि TTP को यहाँ लाया जाए। सर ये किसकी तजवीज़ थी कि लाया जाए? ये उस वक्त जनरल फैज की थी तजवीज़ के जी ये इनको स्ट्रीमलाइन में लाया जाए, तो लेकिन वो बैकफायर कर गया वो। जी नाज़रीन, उन मुज़ाकरात के हवाले से तो गुफ्तगू आपने सुनी और उसके बाद भी राना सनाउल्लाह साहब समेत मुख्तलिफ जो मुस्लिम लीग नून के रहनुमा थे उनके बयानात इन्हीं मुज़ाकरात के हवाले से सामने आते रहे हैं। अब जो मुज़ाकरात का मामला है और इसी के साथ साथ जो हुकूमती और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मुज़ाकराती कमेटी है जो उस हवाले से मुख्तलिफ तजावीज़ सामने आ रही हैं उस पर बात करते हैं। PTI के सीनियर रहनुमा अली मोहम्मद खान साथ मौजूद हैं। सर बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। सबसे पहले तो अभी कुछ देर पहले जो ख्वाजा आसिफ साहब ने एक तकरीब से खिताब में कहा है कि उनको ये समझ नहीं आ रही कि 15 दिन में PTI जो मुज़ाकरात हुकूमत के साथ नहीं चाह रही थी, आखिर ऐसा क्या हुआ है कि वो PTI मुज़ाकरात के लिए तैयार हो गई है, तो उन्होंने शकुक व शुबात का इज़हार किया है। आप क्या इस पर अपनी राय देंगे ख्वाजा आसिफ साहब के इस बयान पर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलिहि व सहाबिहि वसल्लम। गुरमानी साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने मुझे इज़हार राय के लिए बुलाया। देखिए, ख्वाजा साहब पाकिस्तान के एक बहुत अहम ओहदे पे हैं, डिफेंस मिनिस्टर हैं। मुज़ाकरात का जहाँ तक ताल्लुक है, देखिए वो तो उनकी लीडरशिप की तरफ से इजाज़त है, हमारी लीडरशिप की तरफ से भी इजाज़त है। जनाब इमरान खान साहब ने कमेटी पहले बनाई, उसके बाद मियाँ नवाज शरीफ या शहबाज शरीफ साहब की तरफ से जो कमेटी बनी है उसमें उनकी सीनियर क़यादत मौजूद है। अब ख्वाजा आसिफ साहब खुद भी सीनियर तरीन आदमी हैं अपनी जमात के, लेकिन मुझे नहीं पता कि क्यों उन्होंने इस तरह के तुंदो तेज बयान देने शुरू किए हैं। क्या वो शहबाज साहब या नवाज शरीफ साहब से कोई अलग लाइन ले रहे हैं, कोई और वो नहीं चाहते मुज़ाकरात हों? क्योंकि बहरहाल मैं तो इस बात को मानने को तैयार नहीं हूँ गुरमानी साहब की अगर ये कमेटी बनी है, अगर इसमें मियाँ नवाज शरीफ साहब या शहबाज शरीफ साहब या फॉर दैट मैटर आसिफ अली ज़रदारी साहब अगर वो इसको सपोर्ट ना करते तो कमेटी कैसे बन सकती थी? तो फिर मुझे नहीं पता ख्वाजा आसिफ साहब किसकी लाइन टो कर रहे हैं। दूसरी चीज ये है, ऑन अ वेरी सीरियस नोट, एज अ पाकिस्तानी, एज अ रिस्पॉन्सिबल सिटीजन, आई वुड एक्सपेक्ट कि इस वक्त जब हमारी तरफ से एक एयर स्ट्राइक हुई है अफगानिस्तान में दहशत गर्दों के खिलाफ, और मत भूलिए कि हमारे अफगानिस्तान और हमारे बीच में एक दोस्ताना बरादराना ताल्लुक भी है, लेकिन आपको अपने जो आपके मुल्क के खिलाफ हो रहा है उस पर आपको जाना पड़ा। हम तो पाकिस्तान की सलामती पे कोई कंप्रोमाइज करने के लिए तैयार नहीं है, लेकिन हमारी जमात का मौक़िफ़ ये है कि एक बहुत बरादराना ताल्लुक है, आप काबुल को इंगेज कीजिए, आप उनकी हुकूमत को एतमाद में लीजिए और उनसे उनके एतमाद में रख के जो भी आपने करना है वो कीजिए, क्योंकि
جو وہاں حکومت ہے وہ افغان طالبان کی ہے، اور ہمیشہ افغان طالبان نے پاکستان پہ کبھی اسٹرائک نہیں کیا. وہ ٹی ٹی پی والا معاملہ دوسرا ہے. تو اس کو بہت ہی باریک حساس معاملہ ہے، اس پہ ڈیفنس منسٹر صاحب کی طرف سے بہت سنجیدہ بیانات آنی چاہیے، ان کو اس پہ واضح موقف دینا چاہیے، ان کو اس پہ پریس ٹاک کرنی چاہیے. اس طرف جو ان کی اپنی فیلڈ ہے اس پہ ان کی کوئی بات نہیں آ رہی، تو وہ ایک قابل افسوس امر ہے. ایک بات. دوسری چیز گرمانی صاحب یہ ہے کہ ہم سب کو کوشش کرنی چاہیے کہ ان ٹاکس کو ہم کامیاب کرائیں. تو کامیاب کیسے ہوں گے؟ اندر جو لوگ کام کر رہے ہیں ان کو باہر ایک اچھی انوائرمنٹ، کم از کم ایک کنڈیسو انوائرمنٹ چاہیے جس میں دونوں طرف سے گولہ باری کم ہو، اور کوشش کی جائے کہ یہ مذاکرات کسی نتیجے پہ پہنچیں. مذاکرات کے حوالے سے آگے اگر آپ مناسب سمجھیں گے تو بات کریں گے. اس وقت صرف ایک بات میں کر لوں. آپ نے ابتدائیہ میں ذکر کیا کہ یہ ڈسکس شاید ہو رہا ہے اس کمیٹی میں میاں نواز شریف صاحب یا زرداری صاحب بھی شاید ان کی طرف سے سجیشن ہے کہ وہ بھی آئیں. میری اس سے ریکمنڈیشن تھوڑی سی ڈفرنٹ ہے. قومی اسمبلی کے فلور پہ میں نے یہ تجویز پیش کی تھی کہ یہ جو کمیٹیاں ہیں یہ پہلے اپنا کام کریں، اور فرسٹ سٹیپ میں عمران خان صاحب کی رہائی اور اسیران کی رہائی یہ پہلا سٹیپ ہے. اصل میں جو مذاکرات ہونے ہیں میرے خیال میں، اور اس نقطے پہ یہ لوگ آئیں گے، آج نہیں تو کل آئیں گے، اور وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب ملک کے سب سے بڑے لیڈر ہیں، مسلم لیگ نون کے لیڈر نواز شریف، پیپلز پارٹی کے لیڈر زرداری صاحب یا بلاول صاحب جو بھی آتا ہے، یہ پہلا راؤنڈ کمپلیٹ ہونے کے بعد سکسیسفلی جب خان صاحب بھی نکل آئیں، اسیران بھی نکل آئیں، اور کوئی جوڈیشل کمیشن کی طرف بھی بات چلی جائے، نیکسٹ سٹیپ اصل مذاکرات کا راؤنڈ ہونا چاہیے، اس راؤنڈ میں پھر زرداری صاحب، میاں صاحب اور خان صاحب، یہ تین لیڈرز جو ہیں ان کو ضرور میرے خیال میں بیٹھنا چاہیے، چاہے وہ جس بھی سٹیج پہ وہ بیٹھیں، تاکہ آگے کا فریم ورک. ٹھیک ہے، لیکن علی محمد خان صاحب اب جو مذاکرات کے حوالے سے بات ہے، اب مذاکراتی کمیٹی کے جو ترجمان ہیں سینیٹر عرفان صدیقی صاحب، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے جو مسائل ہیں ان کو حل کرنے کا مینڈیٹ اس کمیٹی کے پاس نہیں ہے. کمیٹی صرف سفارشات تیار کرے گی اور جو حتمی فیصلہ ہوگا وہ قیادت کرے گی. تو آپ سمجھتے ہیں کہ پھر یہ کمیٹی کسی نتیجے پر پہنچے گی اور مسائل حل ہوں گے؟ نہیں، میرے خیال میں ہونا تو اسی طرح چاہیے جیسے اب ہماری طرف سے کمیٹی کے جو 5-7 ممبران ہیں وہ وہاں پہ خان صاحب، عمران خان صاحب کی دی ہوئی ڈائریکشن گائیڈ لائن کے مطابق اپنے مذاکرات کو آگے لے کے جائیں گے، اور آخری حتمی فیصلہ یا حتمی اپروول وہ تو عمران خان صاحب نے دینا ہے. تو اگر ہماری طرف سے آخری یا حتمی اپروول عمران خان صاحب نے دینا ہے، شاہ محمود قریشی صاحب اگر ہوتے تو وہ اس میں ڈائریکٹ حصہ لیتے، زیادہ بہتر ہوتا. یا اگر حکومت مناسب سمجھتی یا سمجھے تو ایک بہت بڑا سی بی ایم ہوگا کہ شاہ محمود قریشی صاحب کو کوٹ لکھپت سے لا کے ان مذاکرات میں بٹھایا جائے، اور وائس چیئرمین ہے تحریک انصاف کے، ویٹ بڑھے گا اس مذاکرات کا. دوسری طرف ان کی طرف سے جو بھی فیصلہ آتا ہے وہ اس کے لیے تو اپروول دینی پڑے گی، ان کو اپنی لیڈرشپ سے لینی پڑے گی. یہ کمیٹی جہاں تک میں اس کو سمجھتا ہوں اس نے چیزیں فارمولیٹ کرنی ہے، ٹی آرز بنا دینی ہے، چیزیں ایک فیصلہ کن مرحلے پہ پہنچا کے آخری اپروول پھر اپنے لیڈرشپ سے لے کے پھر آگے جا کے چیز کو ٹھیک کرنا ہے. نہیں، لیکن علی محمد خان صاحب یہ جو مذاکرات ہیں یہ باضابطہ طور پر شروع ہونے سے پہلے ہی جو پی ٹی آئی کی جانب سے ڈیڈ لائن دی گئی ہے، علی محمد خان صاحب وہ آپ سمجھتے ہیں کہ وہ مناسب ہے کہ ابھی باضابطہ طور پر شروع نہیں ہوئے اور پہلے ہی 31 جنوری کی ڈیڈ لائن دی گئی ہے؟ نعمانی صاحب اگر آپ میرے سے پوچھیں، میرے خیال میں ڈیڈ لائن ابھی بھی زیادہ ہے. آپ یہ دیکھیے 23 دسمبر کو پہلی نشست ہوئی ہے، آج 28 دسمبر ہے، ابھی اگلی نشست 2 جنوری کو ہونی ہے. کیا آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ملک کتنی مشکلات کا شکار ہو اور ان تکالیف ہوں اور سیاسی گفتگو کی کیفیت ہو اور ایک ابتری کی صورتحال ہو اور فوری طور پہ آپ کو ایک سلوشن کی طرف جانا ہے، اس میں 10 دن کا گیپ، یہ کوئی دیوانی مقدمہ تو نہیں ہے. میرے تو خیال میں اگر آپ کرنا چاہیں تو 10 یا 15 دن بھی بہت ہوتے ہیں، دن میں 2 بیٹھکیں بھی ہو سکتی ہیں. آپ بالکل ہوتے ہیں. لیکن علی محمد خان صاحب سر یہ بتا دیجیے گا کہ ان مذاکرات کے دوران کیا خان صاحب کی آپ 11-12 بجے بیٹھے، سن لیجئے، آپ نے میٹنگ کی، کوئی آپ نے فارمولیٹ کر لی کچھ چیزیں، فوری طور پہ یہ کمیٹی اڈیالہ گئی، دوسرا اپنا پی ایم ہاؤس چلے گئے، وہاں بیٹھ کے رات 11-12 بجے پھر بیٹھ گئے اور نتیجہ نکالیں. حضور کمیٹی نہ کھیلیں، نتیجہ نکالیں. اس کے لیے 31 جنوری بھی میں سمجھتا ہوں ہم نے کافی لمبی ڈیٹ دی ہے. اگر حکومت چاہے جس طرح 26ویں آئینی ترمیم میں دن رات لگے ہوئے تھے، ابھی کیوں دن رات سروس نہیں ہے؟ ابھی کیوں دیوانی مقدمہ نہیں؟ لیکن ان مذاکرات کے دوران علی محمد خان صاحب یہ بتائیے گا کہ کیا خان صاحب کی منتقلی کی کوئی پیشکش ہوئی ہے حکومت کی طرف سے؟
देखिए मुझे इसका इल्म नहीं है, लेकिन अंदर से जो खबर बाहर आई, मे भी हुई हो, मुझे नहीं खबर इसकी, लेकिन अगर हुई है तो इमरान खान साहब कभी भी मशरूत रिहाई वो नहीं चाहेंगे। वो अपनी सियासत पे, अपनी रिहाई, अपनी आज़ादी पे कभी कॉम्प्रोमाइज, उनको आज़ाद आदमी है वो। अल्लामा इकबाल का शेर है ना कि तेरे आज़ाद बंदों की न ये दुनिया न वो दुनिया, यहाँ मरने की पाबंदी वहां जीने की पाबंदी। तो इमरान खान साहब भी अक्सर एक बात कहा करते थे, और अल्लाह उनको जिंदगी दे, इंशाल्लाह फिर कहेंगे, कि कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना के बारे में, कि मोहम्मद अली जिन्ना एक गुलाम हिंदुस्तान में एक आजाद आदमी था। मैं आपको ये बताऊं कि इमरान खान साहब भी एक आजाद जहन का आदमी है, वो मशरूत रिहाई नहीं चाहेगा। ठीक है अली मोहम्मद खान साहब, सर आखिरी एक मुख्तसर सवाल होगा कि जो सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं पीटीआई के, शेर अफजल मरवत साहब और मुख्तलिफ रहनुमाओं के हवाले से बयानात भी आ रहे हैं, जैसे आपने बयानात की बात की कि मुज़ाकरात हो रहे हैं तो इस तरह के बयानात नहीं होने चाहिए। आप समझते हैं कि कुछ मामलात पीटीआई के उन अकाउंट्स की वजह से भी ख़राब हो रहे हैं, और अकाउंट्स वो कहाँ से चल रहे हैं, खान साहब का अकाउंट कौन चला रहा है, इन मामलात को भी देखना चाहिए? गुरमानी साहब देखिए, ताली एक हाथ से नहीं बचती, वो अंग्रेजी में कहते हैं इट टेक्स टू टू टैंगो। तो जब मुज़ाकरात बेहतरी की तरफ जाएंगे तो कुदरती तौर पे हमारी तरफ से भी शिद्दत और हिद्दत कम होगी, सोशल मीडिया पे कम होगी, बयानात में कम होगी, लेकिन उसके लिए शर्त यह है कि हुकूमत सीबीएम करे, हमें लगे कि हुकूमत कोई सीरियस है। एक तरफ मुज़ाकराती कमेटी बैठी है और एक हफ्ते के वक्फे में आपने 60 से ज्यादा लोगों को मिलिट्री कोर्ट से सख्त तरीन सजाएं दिलवा दी हैं, दे दी हैं। इन हालात में आप अगर मुझसे या मेरी जमात से या मेरे सोशल मीडिया अकाउंट से ये एक्सपेक्ट करें कि वो अब आपको चैन की लोरी सुनाए या रावी चैन लिख रहा है, इस तरह का कोई मैसेज है, वो तो नहीं होगा। देखें उधर से रिएक्शन आएगा, वो तब हो सकता है जब उनको लगेगा, हमारे वर्कर सपोर्टर्स को लगेगा कि इमरान खान साहब की रिहाई हो गई है या नजदीक है, या सीबीएम के तौर पे फॉर एग्जांपल डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा 80 साल से ज्यादा हैं, कैंसर सर्वाइवर हैं, अगर उनको शौकत खानम शिफ्ट कर दिया जाता है, या शाह महमूद कुरैशी साहब की फर्स्ट, मैं वैसी मिसाल दे रहा हूं, ये मैं कोई पीटीआई की तरफ से ये नहीं कह रहा कि हमारी कमेटी ने ये डिमांड करनी है, ये मैं तजवीज पेश कर रहा हूं, दोनों कमेटियां सुन लें। अगर सीबीएम के तौर पे डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा कैंसर की सर्वाइवर हैं, इलाज के लिए शौकत खानम शिफ्ट हो जाती हैं, मियां महमूद रशीद साहब कितने तवील अलालत का शिकार हैं, और उसके साथ साथ फॉर्मर गवर्नर जनाब चीमा साहब, अगर उनको आप थोड़ा इजी कर देते हैं, शाह महमूद कुरैशी साहब आ जाते हैं मुज़ाकरात में, तो ये चीजें इससे बेहतर हो जाएंगी। जब अब चीजें बेहतर होंगी तो हमारी तरफ से भी हिद्दत कम हो जाएगी। चलें ठीक है। अली मोहम्मद खान साहब बहुत शुक्रिया सर, आपने वक्त निकाला। अली मोहम्मद खान साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। अब हम यहाँ पर एक शॉर्ट ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा नवीद कमर साहब हमें ज्वाइन करेंगे। नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। इस वक्त जो हुक्मरान जमात की जानिब से मुज़ाकराती कमेटी में मज़ीद नाम शामिल करने की तजवीज़ एक सामने आ रही है, और इसी के साथ साथ जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने वफाकी हुकूमत के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है, इसी पर बात करेंगे। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा नवीद कमर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया नवीद कमर साहब। सर सबसे पहले तो कुछ देर पहले ही हुक्मरान जमात के सीनियर रहनुमाओं की जानिब से ये तजवीज़ सामने आई है कि जो मुज़ाकराती कमेटी है जिसका आप भी हिस्सा हैं, उसमें जरदारी साहब को, नवाज शरीफ साहब को और इमरान खान साहब को भी शामिल किया जाना चाहिए। आप एग्री करते हैं इस तजवीज़ से सर? देखिए, किसी न किसी पॉइंट पे तो जाहिर है कि लीडरशिप ने भी इन सारी चीज़ों को अप्रूव करना है, तो उनका इनपुट तो हर वक्त होता है। फॉर्मेट कैसे बनाते हैं ये गवर्नमेंट का सामने आ जाए तो उसके बाद ही देखेंगे कि किस तरह से इसको हम इंक्लूड कर सकते हैं। नहीं, लेकिन सर खान साहब तो जेल में हैं सर, तो फिर वो कैसे बैठ सकते हैं? या तब तक आप समझते हैं कि आप लोग कोई हल निकाल लेंगे? रख रही है तो फिर देखना होगा कि वो कैसे उनको शामिल करते हैं। अच्छा, लेकिन अब मतलब हम इसको रूल आउट तो नहीं कर सकते कि जरदारी साहब हो या नवाज शरीफ साहब हो वो खान साहब के साथ नहीं बैठेंगे, जैसे माजी में आपने कहा है कि हमेशा पीपल्स पार्टी तो मुज़ाकरात और बातचीत पर यकीन रखती है। वो देखना होगा ना, जैसे मैंने कहा कि ये तजवीज़ आप बता रहे हैं मेरे सामने नहीं आई है, लेकिन फॉर्मेट हो और फिर उसमें देखते हैं कि अगर बिलावल साहब होंगे या जरदारी साहब होंगे या जो भी पार्टी फैसला करती है तो रिप्रेजेंटेशन हो सकती है। सर अब मुज़ाकरात के हवाले से नवीद कमर साहब अगर आप देखें तो एक बैठक हुई है, और बाज़ाब्ता अगर मुज़ाकरात हम कहें तो वो 2 जनवरी से शुरू होने हैं, लेकिन उससे पहले एक डेडलाइन जो है वो पीटीआई की जानिब से सामने आई है कि 31 जनवरी तक वो देखेंगे।
آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک اچھا ایک ریئیکشن ہے ان کی طرف سے؟ کوئی اس طرح کی ڈیڈ لائن دینا، مذاکرات باضابطہ شروع ہونے سے پہلے ہی ڈیڈ لائن دینا درست سمجھتے ہیں آپ؟ میرا خیال ہے کہ شاید یہ ڈیڈ لائن بھی اتنی کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ نہ ہو، ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کیا چیزیں کتنا جلدی ہو سکتی ہیں۔ ظاہر ہے کہ اگر ان کو یہ خدشہ ہے کہ یہ اوپن اینڈیڈ اور میننگ لیس ہوں گے، تو میرا خیال ہے کہ ہم لوگ جو اندر بیٹھے ہیں، ہمارا خیال ہے کہ اس کو زیادہ میننگ فل بنائیں۔ تو ڈیڈ لائن سے زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ ہم کیا اچیو کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، لیکن نوید قمر صاحب آپ نے دیکھا ہوگا کہ ماضی میں جب پی ٹی آئی کے ساتھ مذاکرات ہوئے تھے تو آج تک حکومت یہ کہتی ہے کہ جو بھی پی ٹی آئی کی مذاکراتی کمیٹی بنتی ہے ان کے پاس مینڈیٹ نہیں ہوتا یا وہ کسی ایک بات پر ٹکتے نہیں ہیں۔ لیکن وہی سوال سر حکومتی جو مذاکراتی کمیٹی ہے اس کے حوالے سے بھی اٹھایا جا رہا ہے کہ جو حکومتی مذاکراتی کمیٹی وزیر اعظم صاحب نے تشکیل دی ہے اس کے پاس کتنا مینڈیٹ ہے، کتنا اختیار ہے؟ دیکھیں، بات کرنے کا، چیزوں کو آگے بڑھانے کا تو ڈیفینیٹلی اختیار ہے، لیکن ہر پارٹی ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے اپنی ہی لیڈرشپ سے فائنل چیزوں کا اپروول ضرور لیتی ہے، چاہے وہ خان صاحب کی پارٹی ہو یا حکومتی ایک جو کمیٹی ہے اس کو بھی کسی نہ کسی پوائنٹ پہ تو ظاہر اپروولس بھی لینے ہوں گے۔ تو بااختیار ڈیفینیٹلی ہیں، اینڈ آئی ہوپ کہ پی ٹی آئی ٹیم بھی اس حد تک بااختیار ہے، لیکن فائنلی چیک بیک اپنی لیڈرشپ سے کرنا یہ تو نارمل بات ہوتی ہے اس قسم کے مذاکرات میں۔ سر لیکن نوید قمر صاحب، اس وقت جو مذاکرات ہو رہے ہیں جو باضابطہ طور پر شروع بھی ہوں گے، آپ مجھ سے بہتر سر آپ جانتے ہیں یقیناً کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے مطالبات ہیں اس میں سیاسی مطالبات بھی ہیں، انتخابات کے حوالے سے ہیں، جوڈیشل کمیشن سے متعلق ہیں، لیکن کچھ مطالبات سر ان کے اسٹیبلشمنٹ سے متعلق بھی ہیں۔ جو حکومتی مذاکراتی کمیٹی ہے اسٹیبلشمنٹ سے متعلق معاملات کو بھی وہی کمیٹی ایڈریس کرے گی یا آپ صرف سیاسی معاملات کو دیکھیں گے؟ دیکھیں، یہ اب ایک تو ان کے آ جائیں جو بھی ٹرمز وہ لے کے آتے ہیں 2 تاریخ کو، اور اس کے بعد دیکھنا ہوگا کہ کون جو ہے وہ کتنے حد تک جا سکتا ہے۔ اس وقت پری میچورلی کہہ دینا کہ فلاں چیز ہم کر سکتے ہیں، فلاں نہیں کر سکتے، میرا خیال ہے کہ یہ مناسب نہیں ہے۔ مناسب یہی ہوگا کہ وہ چیزیں سامنے آئیں اور پھر دیکھیں، کیونکہ صرف جو ہے اسٹیبلشمنٹ کی بات بھی نہیں ہوتی اس میں، ظاہر ہے کہ لیگل کوسچنس ہیں تو جوڈیشل کی بات ہوگی، تو وہ تو نہیں آ کے بیٹھتے نا، بیٹھتے تو وہی ٹیم ہے جو کہ بات چیت کرتی ہے، پھر دیکھتے ہیں کیا پاسبل ہے اور کیا نہیں ہے پاسبل۔ لیکن نوید قمر صاحب، اب اس کمیٹی سے اگر ذرا ہم ہٹ کے بھی بات کر لیں تو بطور سینئر سیاستدان ملک میں آپ نے انتخابات کے حوالے سے دیکھا، اب پی ٹی آئی کا چلیں اسٹیبلشمنٹ سے ہٹ کے اگر بات کریں تو ایک مطالبہ ہے کہ موجودہ حکومت فارم 47 والی ہے، انتخابات میں دھاندلی ہوئی ہے، ہمیشہ کی طرح الزامات سامنے آئے ہیں۔ ایک مطالبہ ان کا ملک میں دوبارہ انتخابات بھی ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ مطالبہ کوئی ایسا ہے کہ اس پر بات چیت ہو سکتی ہے یا عمل ہو سکتا ہے، ملک دوبارہ انتخابات کی طرف جا سکتا ہے؟ نہیں، اتنا جلدی تو میرا خیال ہے کہ ملک کے لیے بہتر بھی نہیں ہے کہ ہم روز، کیونکہ ہر جو الیکشن آتا ہے اس پہ کسی نہ کسی کو اعتراض ضرور ہوتا ہے۔ پچھلے جب 2018 کے الیکشنز ہوئے تھے تو اس پہ بھی اعتراضات تھے اور سیریس اعتراضات تھے، اور وہاں اب وقت کے ساتھ تو یہ ثابت ہوا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا باقاعدہ اس میں انٹرفیرنس تھا، اور اس سے پہلے بھی کنٹروورشل جو ہے الیکشنز ہمارے یہاں ہوئے ہیں۔ تو ہر جو کویشنبل یا اپوزیشن یا جو ہارنے والی جماعت ہے وہ کویشچنس اٹھا لے تو پھر تو ہم ہر 6 مہینے کے بعد ہی الیکشنز میں جاتے رہیں گے۔ یہ مناسب نہیں ہے، نہ ہی وہ ایکسپیکٹ ان کو کرنا چاہیے کہ حکومت کا یہ اچھا آپ نے کہا ہے تو اب ہم گھر چلے جاتے ہیں، اس طرح سے نہیں ہوتا۔ دیکھتے ہیں، جیسے میں نے کہا چیزوں کو بہتر کرنا جو ہے وہ تو لازم ہے، اب وہ کس طرح سے بہتر ہوتا ہے، کتنی ریئلسٹک ڈیمانڈس ہیں۔ اگر نان سٹارٹر قسم کی ڈیمانڈ سامنے آئیں گی تو پھر تو آگے بھی نہیں بڑھ سکیں گے نا۔ تو ابھی بہت کچھ ہے نوید قمر صاحب جو کہ اچیو ہو سکتا ہے ان پوائنٹس پہ جانے سے پہلے۔ ٹھیک ہے، لیکن نوید قمر صاحب، جب سے مذاکرات کی بات ہوئی ہے یا ایک اہم بیٹھک پہلی ہوئی ہے اس کے بعد کچھ چیزیں یہ سامنے آ رہی ہیں کہ شاید حکومت کی جانب سے خان صاحب کی بنی گالہ یا خیبر پختونخوا
मुंतकिली की भी पेशकश की गई है, आप उस कमेटी का हिस्सा भी हैं सर? ऐसी कोई पेशकश ऐसी कोई पीटीआई को बात की गई है, आप कोई हमारे तस्दीक करेंगे? नहीं, हमारे सामने कोई ऐसी बात नहीं। ये तो पीटीआई की जो हल्के हैं वहां से हर किस्म की बात सुनने में आती है, तो वो उसको इस वक्त सामने रखना कि जी ये तो आप लोग दे चुके हैं, अब आप और क्या देंगे टाइप ऑफ, ये तो कहीं भी नहीं जाएगा ना फिर मामला। चले ठीक, लेकिन अब हमने देखा कि सर आज भी बिलावल साहब ने वफाकी हुकूमत पर तनकीद की है, आपके पहले भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं, वज़ीर आज़म साहब ने कमेटी तश्कील दे रखी है, आपकी बातचीत भी हो रही है, लेकिन कौन से फैसले हैं जो बिलावल साहब कह रहे हैं कि हुकूमत के पास यकतरफा फैसले करने का इख्तियारात नहीं है? आपकी नज़र में कौन से फैसले हैं जिनमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को एतमाद में नहीं लिया गया? नहीं, अब बात यह है कि काफी सारी चीजें ऐसी होती हैं जो गवर्नमेंट पॉलिसी होती है, वो उसको अल्टीमेटली किसी लेजिस्लेटिव उसमें या ढांचे में डालना होता है। पीपल्स पार्टी का हमेशा ये मौका रहा है कि अगर हम पार्टनर्स हैं इस सारी चीज में, तो कोई भी चीज बगैर हमसे मशवरा किए हुए नहीं आगे लानी चाहिए। और ये अच्छा नहीं होता कि पहले वो एक पॉलिसी बना दें, ऐलान कर दें, उसके बाद पीपल्स पार्टी जो है उस पर एतराज करे और फिर हमारा एक कॉन्फ्लिक्ट शुरू हो। अगर सारी चीज सिस्टमेटिक होगी और पहले से जो है वो डिस्कशंस हो गए होंगे, तो फिर वो ज्यादा बेहतर तरीके से सिस्टम चल सकता है। तो सर आप ये समझते हैं कि मुल्क में एक्स की बंदिश हो या इंटरनेट का मसला हो, उस पर पीपल्स पार्टी को एतमाद में नहीं लिया गया, इसमें आपकी रजामंदी शामिल नहीं है? नहीं, डेफिनेटली नहीं, क्योंकि अगर किसी चीज को आज हम क्रिटिसाइज कर रहे हैं तो हमसे अगर मशवरा करके आगे बढ़े होते तो ये सारी चीजें नहीं होती। पाकिस्तान का बिजनेस इंटरेस्ट भी, पाकिस्तान की इकोनॉमी का भी, पाकिस्तान के यूथ का सबसे बड़ा जो हमारा एक डेमोक्रेटिक सेक्शन है, उन सबको इन चीजों पे एतराज है, और जितनी भी एक्सप्लेनेशन गवर्नमेंट की तरफ से आई है वो काफी नहीं है, और इस पे ज्यादा पेशरफ्त होनी चाहिए और रिजल्ट सामने आने चाहिए। इसीलिए पीपल्स पार्टी पब्लिकली ये पोजीशन ले रही है कि हमें इन चीजों में बेहतरी लाने की जरूरत है, और हम और ज्यादा उस तरफ ना जाएं, बल्कि हम अपने यूथ को और एज वेल एज हम अपने जो फ्यूचर ट्रेडिंग इंटरेस्ट हैं, हमारा आईटी सेक्टर जो है बहुत पोटेंशियल उसमें है और उसको और बढ़ाने की जरूरत है, बजाय इसके कि उसके लिए कोई ऐसे रोड़े अटकाए जाएं जिससे उनके लिए भी ऑपरेट करना मुनासिब ना हो। आप पता है कि ये ऐसा नवीद कमर साहब, सर एक आखिरी सवाल ये बताइएगा कि जो हुकूमत इस वक्त पीका कानून में तरमीम का बिल लाने जा रही है, जो ड्राफ्ट है वो भी अब रिपोर्ट हो चुका है, क्या पीपल्स पार्टी इस पीका कानून में मजीद तरमीम को सपोर्ट करेगी या आप अपनी तजावीज़ देंगे उसमें? हमने अपनी तजावीज़ भी शेयर की हैं और फर्दर उस पर हमारा डिस्कशन भी चल रहा है, और मुझे उम्मीद है कि आखिर में अगर कोई इस किस्म की चीज़ आती भी है तो वो उसमें हमारा व्यू पॉइंट शामिल होगा, जो कि इतनी सारी जो कदगने लगाने की बातें हैं उसको एक हद तक रिड्यूस करके और किसी जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स हैं उसके मुताबिक हमारे मुल्क में भी चीज़ें आगे बढ़ेंगी। सर एक मुख्तसर सर सिर्फ एक चीज़ बता दें कि कल जो DGISPR साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और माजी में भी जो अफगानिस्तान में मुज़ाकरात हुए उसका मलबा PTI के ऊपर डाला गया है, तनकीद होती रही है, कल भी ये मामला उठाया गया। आप भी पार्लिमान का हिस्सा थे उस वक्त जब ब्रीफिंग दी गई, ये जो उस वक्त अफगानिस्तान में मुज़ाकरात हुए थे ये PTI का फैसला था या पार्लियामेंट का फैसला था? नहीं, पार्लियामेंट में तो खैर इस पे ऐसा कोई डिबेट भी नहीं हुई। ये पूरा कॉन्सेप्ट ही गलत था कि एक तरफ आप उनको कहते हैं कि वो दहशतगर्द हैं, दूसरी तरफ आप कहते हैं कि हम उनको वेलकम भी करें और उनके साथ मुज़ाकरात भी करें, तो उसकी वजह से ये ऑफ अगेन आपको याद होगा कि जब एक दफा ये PC जो पेशावर का आर्मी पब्लिक स्कूल वाला हमला हुआ था, उसके बाद एक बाकायदा जो नेशनल एक्शन प्लान बना था, नेशनल एक्शन प्लान भी बना था और क्रैक डाउन भी हुआ था। तो आप ये दोनों पॉलिसीज तो नहीं चला सकते, क्रैक डाउन भी करो और फिर उनसे मुज़ाकरात भी करो। उसमें उनको जो जितनी स्पेस मिली उसमें वो और ज्यादा मुनज़्ज़म होके उन्होंने पाकिस्तान में हमले करना शुरू किए, तो इसकी वजह से और हमें नुकसान हुआ फायदे से ज्यादा।
चलें ठीक है। नवीद कमर साहब, सर आपने वक्त निकाला। नाजरीन, नवीद कमर साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। हम यहाँ पर एक शॉर्ट ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद सेनेटर मुश्ताक अहमद साहब हमें ज्वाइन करेंगे। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। नाजरीन, स्टूडियो में हमें सेनेटर मुश्ताक अहमद साहब ने ज्वाइन किया है, हम उनसे गुफ्तगू करेंगे। सर बहुत शुक्रिया मुश्ताक साहब, आपने वक्त निकाला। अब इस वक्त जो सियासी इशूज़ हैं उस हवाले से मुज़ाकराती कमेटी भी तश्कील दी गई है। हुकूमत ने भी एक मुस्बत पेशरफ्त की कि चलें कमेटी तश्कील हुई, बातचीत हो रही है। आपकी नज़र में ये कमेटी और PTI आपस में बैठ के मामला हल कर सकते हैं या आपकी तजवीज़ क्या होगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखें, बहैसियत पॉलिटिकल वर्कर मैं मुज़ाकरात को अप्रिशिएट करता हूँ, इसको वेलकम करता हूँ, लेकिन इस हुकूमत की जो तारीख है, मेरे साथ भी उन्होंने एक मुज़ाकरात किए थे, मैंने 42 दिन का गज़ा के लिए धरना दिया था। तो वो ये है कि ये हुकूमत मुज़ाकरात उस वक्त करती है जब ये फंस जाती है, जब ये किसी मुश्किल से दो चार हो जाती है, तो ये उस वक्त मुज़ाकरात करती, इसलिए नहीं कि किसी नतीजा खेज़ एक्टिविटी के नतीजे में वो आगे बढ़े, बल्कि इसलिए कि अपनी मुश्किल से निकले। मसलन इस वक्त ये इंटरनेशनली बहुत ज़्यादा फंसी हुई है। आपको बताइए, यूरोपीय यूनियन का मिलिट्री कोर्ट्स के ऊपर, अमेरिका का ह्यूमन राइट्स के दूसरे एसोसिएशंस का वो बयान आए, और इसी तरह मुल्क के अंदर इनकी जो साख है वो बहुत ज़्यादा वो कमज़ोर हैं। तो मेरा ये गुमान है कि ये लोग सिंसियर नहीं है मुज़ाकरात के अंदर, बल्कि ये इस मुश्किल से निकलने के लिए कि नहीं, हम तो डायलॉग पे यकीन रखते हैं और यहाँ एक पॉलिटिकल प्रोसेस जो है वो चल रहा है। असल मुज़ाकरात जो होंगे ना, वो मैं आपको बता दूं, वो होंगे अडियाला और रावलपिंडी के। अच्छा, जब तक ये बेख्तियार हैं, बेख्तियारों के मुज़ाकरात किसी लॉजिकल कंक्लूजन पर, किसी नतीजे के ऊपर वो नहीं पहुंच सकते। वो मुज़ाकरात आप होते हुए देख रहे हैं? वो मुज़ाकरात अगर नहीं भी हो रहे तो होने चाहिए। उसकी वजह यह है कि आप मुझे बता रहे, शहबाज शरीफ साहब के पास इख्तियार है। आप देखिए, उन्होंने अपना स्पेशल सेक्रेटरी भेजा अफगानिस्तान, काबुल। उन्होंने काबुल में मुज़ाकरात किए, ट्वीट की, खबर जारी कर दी कि हमारे मसाइल हल हो गए, बातचीत हो गई, और उसी रात हमला हुआ। ठीक है, नहीं, लेकिन अब उन्होंने ये भी तजवीज़ दी है कि जो मुज़ाकराती कमेटी है उसमें जरदारी साहब को भी शामिल करें, नवाज शरीफ साहब को भी और खान साहब को भी। आप मुझे ये बता दें कि जरदारी साहब और शहबाज शरीफ साहब अगर मुज़ाकरात होते हैं तो इसका मतलब ये है कि कामयाब होते हैं, तो इसका मतलब है कि चीज़ें दुरुस्त होना शुरू हो जाएंगी। जब चीज़ें दुरुस्त होना शुरू हो जाएंगी तो मैंडेट वापसी होगा, फॉर्म 47 के बजाय फॉर्म 45 के पार्लियामेंटेरियंस आएंगे, सियासी कैदी बाहर निकलेंगे, मुकदमात वापस होंगे, तो उसके बाद जरदारी साहब और शहबाज शरीफ साहब की पोजीशन क्या हो? लेकिन सर, अब जो तनकीद हो रही है वो PTI के ऊपर ये भी हो रही है कि माजी में जो अफगानिस्तान में मुज़ाकरात हुए वो शायद PTI ने ही किए थे। एक तनकीद होती रही, कल भी ये मामला उठा था। आप तो पार्लियामान का हिस्सा रहे, ब्रीफिंग में आप मौजूद रहे, आप समझते हैं कि वाकई ये पार्लियामेंट का फैसला था, तमाम जमातों ने मंजूरी दी थी, या PTI का फैसला था? नाज़िर साहब, ये आपने बहुत अच्छा सवाल किया, और मैं समझता हूँ तारीख की दुरुस्तगी के लिए ये ज़रूरी है कि मैं इस मौका पर बोलूँ, इसलिए कि उस इजलास के अंदर कि जहाँ पे ये फैसले हो रहे थे, मैं मौजूद था। मैं सेनेट का मेंबर था, और नेशनल सिक्योरिटी कमेटी जो थी, जो पार्लियामेंट्री कमेटी थी, उसका मैं मेंबर था। और उस मौके पे जनरल बाजवा और जनरल फैज़ DGI की हैसियत से, जनरल फैज़ आर्मी चीफ की हैसियत से वहाँ पे मौजूद थे, और उस इजलास की सदारत शहबाज शरीफ ने की, और उसका गवाह मेरा जो है वो मुशाहिद हुसैन सैयद है, आप उनसे भी पूछ सकते हैं। ये फैसला सिरे से पॉलिटिकल हुकूमत, ये जो उसके पहले की बात की बात है, यानी पहले जो हुआ था उसमें इमरान खान नहीं थे, इसलिए कि इमरान खान नहीं आते थे, ठीक है, वो मीटिंग्स में नहीं आते थे, तो उसमें ये सारे लोग तो मौजूद थे, शहबाज शरीफ वगैरह और बाकी सारे, इमरान खान नहीं था, लेकिन उसमें जनरल बाजवा और जनरल फैज़ जो है वो मौजूद थे। फैसला पहले हो चुका था, आके उन्होंने कमेटी को सुनाया कि हम जो हैं सदारती माफ़ीनामा देंगे, बल्कि दे चुका थे, और उसके साथ साथ कोई 10 अरब रुपए मुख्तस करके उनके लिए दुकानें और कारोबार वो खोलेंगे, और इसी तरीके से बाकी जो वो मुआहिदे के शराइत थे, हमने उस वक्त भी कहा कि भाई ये तो आप कमेटी के साथ उस वक्त शेयर कर रहे हैं जब आपने बुनियादी फैसले कर लिए हैं, बल्कि बहुत से फैसलों के ऊपर तो आपने अमल दरामद भी शुरू कर दिया है। तो इस फैसले में उस वक्त की सियासी हुकूमत का कोई हाथ नहीं था और कोई इख्तियार नहीं था। हमने उस वक्त भी कहा कि पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन से बाहर
کوئی فیصلہ قبول نہیں ہونا چاہیے. پاکستان کے عدالتی فیصلوں سے باہر سپریم کورٹ، اس لیے کہ اس میں بہت سے لوگوں کے اوپر سپریم کورٹ کے فیصلے تھے، سزائیں دی گئی تو اس میں اس وقت کی سیاسی حکومت کا کوئی عمل دخل. لیکن سر اب یہ بتائیے گا کہ آپ سے متعلق سوشل میڈیا پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ شاید آپ اپنی جماعت چھوڑ چکے ہیں، کوئی پی ٹی آئی کی طرف جا رہے ہیں، ایسا کوئی فیصلہ ہوا ہے؟ دیکھیں، میں گزشتہ 3 سال سے جماعت اسلامی کے کسی ذمہ داری پہ نہیں ہوں، کسی ذمہ دار فورم پہ نہیں ہوں، کسی چھوٹے بڑے فیصلے کا حصہ نہیں ہوں، لیکن میں نے جماعت چھوڑی نہیں ہے. جماعت اب بھی میرا پلیٹ فارم ہے. میں ڈاکٹر عافیہ کے لیے، غزہ کے لیے، پشتون بلوچ گریونسز کے لیے، انفورس ڈس اپیئرنس کے خلاف، اور اس کے ساتھ ساتھ فری پریس اور میڈیا کے لیے، اور جو سول رائٹس ہیں اور ڈیموکریسی ہے اس کے لیے جدوجہد جماعت ہی کے پلیٹ فارم سے کر رہا ہوں. البتہ پی ٹی آئی کی جو جمہوریت کے لیے قربانیاں ہیں، عمران خان کی، ان کی بہنوں کی، ان کے خاندان کی، ان کے 17 کارکنوں کی جو شہید ہو چکے ہیں، ان کی جو کردار آپ دیکھیں نا، 85 کارکنوں کے اوپر ملٹری کورٹس نے فیصلے دیے. تو میں اس جدوجہد کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہوں، اور میں سمجھتا ہوں کہ سویلین سپریمیسی کے لیے، ٹرو ڈیموکریسی کے لیے اور رول آف لا کے لیے ان کی اس جدوجہد کی سپورٹ ہر پولیٹیکل ورکر کو کرنا چاہیے. تو یہ میں کرتا ہوں، یہ میں میرٹ کی بنیاد پر کرتا ہوں. آپ جماعت اسلامی کا ہی حصہ رہیں گے یا آنے والے دنوں میں کوئی اہم فیصلہ کر سکتے ہیں؟ میں جماعت میں ہوں اور جماعت کے پلیٹ فارم پہ اپنی جدوجہد کو جاری رکھوں گا، اور یہ وہ مقاصد ہیں جو جماعت کے دستور سے میں نے سیکھے، اس کے لیے میں جدوجہد کروں گا، اور ظاہر اس میں کوئی رکاوٹ بھی برداشت نہیں کرتا. کوئی پی ٹی آئی کی طرف سے رابطہ تو نہیں ہوا؟ جیسے اسد کیسر صاحب کے حوالے سے کہا گیا کہ شاید انہوں نے نہیں، میرے ساتھ کسی یہ جو خبریں آ رہی ہیں کہ اسد کیسر سے ملاقات ہوئی یا اس نے رابطہ کیا، مجھ سے کسی نے کوئی رابطہ نہیں کیا ہے. اور کچھ سینیٹرز جو ہمارے کولیگز ہیں وہ رابطے کرتے رہتے ہیں، گفتگو ہماری جس طرح پولیٹیکل ایکسپیکٹرم میں ایک ایرینا میں ہم ہوتے ہیں. چلیں سر، لیکن آپ نے، معذرت آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، لیکن آپ نے پی ٹی آئی کا چلیں قربانیوں کا ذکر کیا، لیکن کل بھی پریس کانفرنس میں بیڈ گورننس کا ذکر کیا گیا. خیبر پختونخوا کی میں پی ٹی آئی کی حکومت ہے، کرم کی صورتحال آپ کے سامنے ہے، دہشت گردی کے افسوسناک واقعات پیش آ رہے ہیں. آپ اس حکومت، خیبر پختونخوا کی حکومت کی کارکردگی سے مطمئن ہیں؟ دیکھیں، 2 باتیں. ایک تو یہ ہے کہ میں اس حکومت کی جو پی ٹی آئی کی ہے اس کی کارکردگی سے مطمئن نہیں ہوں، لیکن عمران خان اور پی ٹی آئی کے ساتھ اتنا ظلم ہو رہا ہے کہ اس ظلم کے نیچے ان کی خراب کارکردگی غائب ہو گئی ہے. ان کی خراب کارکردگی عوام کو نظر نہیں، اس لیے کہ ظلم بہت زیادہ ہے، نمبر 1. دوسری بات یہ ہے کہ کورم کے اندر یا قبائلی اضلاع کے اندر امن و امان کی ذمہ داری گنڈاپور اور صوبائی حکومت کی نہیں ہے. ایکشن انیٹ سول پاور کے تحت، کانسٹیٹیوشن کے آرٹیکل 245 کے تحت فوج وہاں ہے، اور وہ بنیادی ذمہ داری فوج کی ہے. اس لیے میں اس میں صوبائی حکومت کو زیادہ مورد الزام نہیں سمجھتا. چلیں ٹھیک ہے، مشتاق صاحب بہت شکریہ سر، آپ نے وقت نکالا. ناظرین، سینیٹر مشتاق احمد گفتگو آپ نے سنی. ہم یہاں پر ایک شارٹ بریک لیتے ہیں، اور بریک کے بعد جو موسمیاتی تبدیلیوں سے متعلق ایشوز ہیں اس پر ملک امین اسلم صاحب ہمیں جوائن کریں گے. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید ناظرین. موسمیاتی تبدیلیوں کے حوالے سے جو ایشوز اور جو خاص طور پر جو معاملات ڈسکس ہوتے رہے ہیں ماضی میں بھی، لیکن ابھی بھی کئی ممالک اگر ہم دیکھیں تو انہوں نے موسمیاتی تبدیلیوں سے نمٹنے کے لیے اہم اقدامات اٹھائے ہیں. ابھی اگر ہم بات کریں تو ڈان میڈیا گروپ کی جانب سے بھی بریتھ پاکستان کے نام سے ایک آگاہی مہم جو ہے وہ شروع کی گئی ہے، جس کا مقصد عوام میں موسمیاتی تبدیلیوں کے اثرات اور اس سے نمٹنے کے طریقوں سے آگاہی فراہم کرنا ہے. اب ہم نے دیکھا کہ پاکستان بھی ان ممالک میں شامل ہے جو موسمیاتی تبدیلیوں سے متاثر ہوا ہے، اور کئی اقدامات کے حوالے سے بات چیت بھی ہوئی ہے. اس ایشو پر ہم بات کرتے ہیں. ملک امین اسلم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ ملک صاحب، آپ نے وقت نکالا. سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ موسمیاتی تبدیلیوں نو ڈاؤٹ ایک اہم ایشو ہے، اور آپ نے دیکھا کہ کئی ملکوں نے اس حوالے سے اقدامات بھی اٹھائے ہیں. یہ جو اس وقت آپ سمجھتے ہیں کہ کس حد تک ضرورت ہے کہ پاکستان کو کون کون سے اقدامات کی طرف جانا چاہیے، اور خاص طور پر جو ڈان میڈیا گروپ کی جانب سے بریتھ پاکستان کے نام سے آگاہی مہم شروع کی گئی ہے، اس کو آپ کتنا اہم سمجھتے ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں سمجھتا ہوں کہ جو اپنے ڈان گروپ نے ایک بڑی ایکسٹینسو اور بڑی افیکٹو قسم کی کیمپین سٹارٹ کی ہوئی ہے، یہ اس وقت کی ضرورت تھی. بیکاز جہاں پر آپ نے دیکھا ہوگا کہ میڈیا اسپیس جو ہے وہ 24 گھنٹے اس ملک کی سیاست نے انگیج کیا ہوتا ہے، اور اس کا کوئی آؤٹ کم نہیں ہوتا. اور یہ جو ایک ایسا ایشو ہے کلائمیٹ چینج کا، جو کہ پاکستان کے لیے ایک ایگزسٹینشل ایشو ہے، یعنی زندگی موت کا یہ ایشو ہے، اور اس کے اوپر ہمیں بحث کرنے کی ضرورت ہے، لوگوں کو آگاہی دینے کی ضرورت ہے. تو اس سلسلے میں
بڑا شکریہ کہ ڈان گروپ نے اس میں پہل کیا اور ایک بڑی اچھی افیکٹو کیمپین سٹارٹ کی ہوئی ہے۔ جہاں تک موسمیاتی تبدیلی کے ایشو کا تعلق ہے تو یہ پاکستان کی وجہ سے نہیں ہے، یہ دنیا کے بیشتر ممالک ہیں جنہوں نے 1960 کی دہائی سے اس قسم کی گیسز پھینکنی شروع کی ہمارے ایٹماسفیئر میں، جو وہاں پہ ٹریپ ہو گئی ہیں، اور ان کی وجہ سے یہ دنیا میں گلوبل وارمنگ یا گرمائش زیادہ ہو رہی ہے، اور پھر یہ موسموں میں تبدیلی آ رہی ہے جس کی وجہ سے فلڈ، سائیکلونز، ڈراؤٹس اور مختلف قسم کے نیچرل ریئیکشنز ہیں۔ یہ بیسکلی قدرت کا ایک ریئیکشن ہے اس امر کے خلاف جو کہ ہماری ایک ایل کنسیوڈ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اوور دا لاسٹ 40 ایئرس۔ نہیں، لیکن ملک صاحب اوور آل اگر آپ دیکھیں، آپ خود بھی وزیر رہے ہیں موسمیاتی تبدیلیوں کے حوالے سے، ماضی کو اگر ہم سامنے رکھیں اور سال 2024 کو، تو آپ سمجھتے ہیں کہ 2024 میں اس حوالے سے کچھ بہتری آئی ہے یا مشکلات میں اضافہ ہوا ہے اسی سبجیکٹ پہ؟ دیکھیں، اس میں تو بہتری اس طرح 1-2 سال میں اس میں آنا نہیں ہے، یہ لانگ ٹرم سولوشن ہے اس کا، لیکن اس کے لیے ہمیں کنسسٹنسی چاہیے اور ایک لانگ ٹرم اپروچ چاہیے اس مسئلے کو ڈیل کرنے کے لیے۔ اس مسئلے کا حل اسی چیز میں ہے کہ ہم قدرت کے ساتھ جو ہم نے ایک جنگ شروع کی ہوئی ہے اس کو ختم کریں، اور جو ہمارے گرین ایریاز ہیں ان کو بڑھایا جائے تاکہ وہ کاربن ڈائی آکسائڈ کو ابزارب کر سکیں، جو ہمارے پروٹیکٹڈ ایریاز ہیں ان کو بڑھایا جائے تاکہ وہاں پر بھی کاربن کی سیکوسٹریشن ہو سکے، اور پھر جو ہماری ڈیولپمنٹ کا پاتھ وے اس کو تبدیل کیا جائے تاکہ ہم اکنامک گروتھ اور جو ایمیشنز گروتھ ہے ان کو آپس ایک دوسرے سے علیحدہ کر دیں۔ یہ نہ ہو کہ جتنی ہم نے ہماری اکانومی گرو کرے گی اتنی ہماری جو گندی پوائزنس ایمیشنز ہیں وہ بھی گرو کریں۔ اگر یہ ہوتا رہا تو پھر یہ تمام دنیا رہنے کے قابل نہیں رہ جائے گی، اور پاکستان پہ تو اس کے ڈائریکٹ اثرات ہیں، کیونکہ پاکستان کی جیوگرافی ایسی ہے اور ہماری ٹپوگرافی ایسی ہے۔ پاکستان ایک ایسا ملک ہے جو کہ یہ بھی اللہ تعالیٰ کی دین ہے کہ ہم سیکنڈ ہائیسٹ جو پوائنٹ ہے K2، وہاں سے سمندر تک 2000 کلومیٹر میں ہم پہنچ جاتے ہیں، اور دوسرا یہ کہ یہاں پر جو تھرڈ پول آف دا ورلڈ ہے، دنیا کا تیسرا بڑا ذخیرہ کلین واٹر کا، وہ پاکستان کے اوپر ہے، جو کہ ہمالیہ کے گلیشیئر ہے، اور تقریباً ہمارے ہزاروں 10,000 سے زیادہ گلیشیئر موجود ہیں جو کہ ہمارے نارتھ کے اندر ہیں۔ لیکن اسی وجہ سے ہماری کلائمیٹ چینج کی جو ولنریبلٹی ہے وہ بھی زیادہ ہے کہ جب ہمارے یہ گلیشیئرز میں گرمی کی وجہ سے پگھلاؤ آ رہا ہے جو کہ بڑھ رہا ہے، آج کل یہ ایویڈنٹ ہے سائنٹیفک تمام ریسرچ سے، تو پھر یہ پورا ملک متاثر ہوتا ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ جو پانی، ٹھیک ہے، لیکن ملک صاحب ایک چیز بتائیے گا، جیسے ہم نے شروع میں ذکر کیا کہ مختلف ممالک جو ہیں وہ تو اقدامات اٹھا رہے ہیں، انہوں نے جو پالیسی ہے اس کا بھی اعلان کیا ہے، پاکستان کی جانب سے بھی اقدامات جو اٹھائے گئے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ وہ کافی ہیں؟ اور اگر یہی صورتحال رہتی ہے تو 2025 آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں، پاکستان سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جو پاکستان میں اناؤنسمنٹ بہت زیادہ ہوتی ہیں، گراؤنڈ کے اوپر کام نہیں ہوتا۔ ہماری حکومت نے گراؤنڈ کے اوپر کام کر کے دکھایا تھا، اور جو بلین ٹری کا پروجیکٹ تھا، اس کے بعد 10 بلین ٹری کا پروجیکٹ آیا، پھر پروٹیکٹڈ ایریا انیشیٹو آیا، یہ تمام دنیا نے اس کو ایکسیپٹ کیا، تمام دنیا نے اس کو اسکروٹنائز بھی کیا، اور پھر اس کو ایکنالج بھی کیا، اور پھر اس کی تعریف بھی کی، کیونکہ پاکستان اپنے پیسے سے یہ کام کر رہا تھا، اور گراؤنڈ کے اوپر یہ کام نظر آ رہے تھے۔ اب انفارچونیٹلی سچویشن یہ ہے کہ بڑی بڑی اناؤنسمنٹس کی جاتی ہیں، لیکن وہ صرف اخباروں کی زینت بنتی ہیں، بڑے بڑے اشتہار لگ جاتے ہیں، گراؤنڈ پہ کام نہیں ہوتا۔ ہمیں گراؤنڈ پہ کام کرنے کی ضرورت ہے اور کنسسٹنسی سے کام کرنے کی ضرورت ہے۔ جہاں تک آپ کا سوال ہے کہ 2025 کیسا سال رہے گا، تو 2025 اگر ہم نے اپنا رخ تبدیل نہ کیا تو پاکستان کے لیے مسائل اور مشکلات بڑھتے جائیں گے۔ ہمارے موسم میں تبدیلی کی وجہ سے ہمارا جو ایگریکلچر سسٹم ہے وہ سارا ایٹ رسک آیا ہوا ہے۔ ابھی آپ دیکھ لیں کہ یہ دسمبر کا اینڈ ہو گیا، جو موسمی بارشیں ہوتی تھی نومبر کے اندر وہ ابھی تک نہیں ہوئی، اور گندم کی فصل لوگ لگا کر، میں بارانی ایریا اٹک سے بلانگ کرتا ہوں، وہاں پر لوگوں نے فصل لگائی ہوئی اور وہ فصل سوکھ رہی ہے کیونکہ بارش جس ٹائم پہ آتی تھی اس ٹائم پہ نہیں آئی۔ تو ہمیں یہ تمام اپنے سسٹمز کو چینج کرنا پڑے گا، کیونکہ کلائمیٹ چینج یہاں پر اور جو موسمیاتی تبدیلی کا جو عنصر ہے وہ پاکستان میں آ چکا ہے، گیٹ کریش کر چکا ہے، اور پاکستان اس سے اسکیپ نہیں کر سکتا، ہم بھاگ نہیں سکتے یہاں سے، یہ ہماری جیوگرافی ہے، ہم نے ادھر ہی رہنا ہے۔ اس لیے ہمیں چینج کرنا پڑے گا اپنے آپ کو اور اپنے طریقوں کو، اور اس کے لیے ریسرچ بیسڈ ایکشنز کی ضرورت ہے۔ جیسے میں نے آپ کو بتایا، ہمیں اپنی گرینری کو بڑھانا ہے، ایگریکلچر میں ہم نے ایسے سیڈز کی کو سو کرنا ہے جو لیٹ سیزن آ رہا ہے
उसको बर्दाश्त कर सकें। इसी तरह हमने अडेप्ट करना चलें, ठीक है। उन मसाइल से जिनके साथ पाकिस्तान डील कर रहा है। चलें, ठीक है। अमीन असलम साहब, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, मलिक अमीन असलम साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। अब मौसमियाती तब्दीलियों के हवाले से जो मुख्तलिफ इक़दामात हैं, उनका ये कहना है कि ऐलानात की बजाय जो अहम इक़दामात हैं और जो मौसर इक़दामात हैं वो उठाने की ज़रूरत है, नहीं तो 2025 में खुदा न खास्ता पाकिस्तान को मज़ीद नुकसान मौसमियाती तब्दीलियों के हवाले से हो सकता है। आज के प्रोग्राम में इतना ही, इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।